अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका में मास डिपोर्टेशन कैंपेन जब से स्टार्ट हुई है, बेशुमार चीज़ें आप देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं। उसके अंदर जो सबसे ज़्यादा कभी कभी मुझे लगता है फोकस आ जाता है वो है जो इमिग्रेंट्स के रिलेटेड डेटा है कि वो हासिल करने के लिए बहुत तगोदो की जा रही है। कभी वो IRS को लिखा जाता है कि जनाब आप टैक्स डेटा दे दें, कभी लिखा जाता है कि आप अस्पतालों से रिक्वेस्ट करें कि वहाँ जो मरीज़ आ रहा है उसका डेटा दे दें, कभी किसी और डिपार्टमेंट को कहा जाता है कि आप ताउन करें ताकि इनके डेटा के तक रसाई भी हो, फिर इनको पकड़ा जाए, इनको गिरफ्तार किया जाए और इनको डिपोर्ट किया जाए। अब एक लेटेस्ट बहरहाल डेवलपमेंट हुई है कि जो ट्रंप का जो ये जो प्लान है या ट्रंप इंतज़ामिया का ये जो प्लान है कि जिसमें वो ये चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी हम डिपोर्ट करें, उसको एक बड़ा धचका लगा है क्योंकि अदालत की जानिब से एक बड़ा हुक्म सामने आया है। और इस हुक्मनामे के बाद जो है वो उनका जो प्लान है उसको अगर मैं कहूँ कि ब्रेक लग सकती है या लग गई है तो ये काफ़ी हद तक मुनासिब होगा। ये क्या तफसीलात हैं और क्या चीज़ें हैं, फ़याज़ महमूद हमें बताएंगे। तो फ़याज़ साहब ज़रा इस पर रोशनी डालेंगे, ये क्या मामला है। और इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो अगर आपने नोट करनी हो कि एक तो ये हुक्म क्या है, फिर ये कितनी रियासतों को या कितने लोगों को मुतासिर कर रहा होगा, और इसके बाद आइंदा आने वाले दिनों में क्या सेफ्टी और क्या चीज़ें आगे किस तरह बढ़ सकती है। तो ये बताइएगा ज़रा फ़याज़ साहब, क्या मामला है। रिजवान साहब, आपको याद होगा पिछले कुछ टाइम पहले एक ट्रंप इंतज़ामिया ने एक फ़ैसला किया था और एक एग्रीमेंट हुआ था दो डिपार्टमेंट के दरमियान, जिसमें कहा यह गया था कि डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ एंड ह्यूमन सर्विसेज, ये एक मेडिकेटेड के जो अरकान होंगे, मेंबर्स होंगे, उनका ज़ाती पर्सनल डाटा हमारे साथ वो शेयर करेंगे इनके साथ, और वो जो डाटा है वो शेयर करेंगे और उसमें उनके जो घर के एड्रेसेस होंगे इमिग्रेशन हुकाम के साथ वो फौरी तौर पे शेयर कर देंगे। ये जो और उसके अलावा मेडिकेयर और मेडिकेड वाला डाटा था वो मुझे याद आ रहा है आपकी बात सुन के कि बिल्कुल उसका डाटा उन्होंने कहा था कि आप इनको दे दें ताकि वो जो ये ट्रंप हुकूमत बेसिकली ये चाहती थी को दे दें, ठीक है, ताकि, और उसके लिए उन्होंने एक वो टर्म निकाली थी, उन्होंने कहा था कि ये जो डाटा है हम उनके लिए इस्तेमाल करेंगे जो क्रिमिनल होंगे, ठीक है, हम उनकी हद तक करेंगे, बाकियों को हम नहीं छेड़ेंगे। लेकिन बात ये कि डाटा तक तो फिर सबकी रसाई होगी ना, आप उसमें से चांटी करेंगे बैठ के। उस पे बड़ा क्रिटिसिज्म भी हुआ था, बल्कि जो IRS डिपार्टमेंट के जो चीफ थे, गालबन आपको याद होगा, उस टाइम उनको मुस्ताफी भी होना पड़ा था, तो वो काफी उस पे अच्छा खासा हुआ था। अब अदालत की जानिब से इस पे स्टे ऑर्डर दे दिया गया है। हुकूमत उस टाइम नहीं रुकी थी, हुकूमत ने कहा था हम डाटा लेना है और डिपार्टमेंट ने कह दिया था, इसको रोक दिया। मैं मिस कर रहा था आपकी पॉइंट। इस पे स्टे ऑर्डर दे दिया है, रोक दिया है, और ये 20 ऐसी रियासतें हैं जिनके ऊपर ये फौरी तौर पे इसका इतलाक हो गया है। अच्छा, अब इस प्रैक्टिस से क्या होगा कि जो लोगों के एड्रेसेस उनको मिल रहे थे, लोगों के घरों पर छापे मारे जा रहे थे, मिल सकते थे, अभी मिल तो नहीं रहे थे क्योंकि डेफिनेटली ये डाटा शेयरिंग अलाउ नहीं हुआ था या हो चुका था। अच्छा, एग्रीमेंट हो गया था। अच्छा। जिसके बाद जो है ये फेडरल डिस्ट्रिक्ट जज हैं जी, विंस चबीरा, ये उनकी जानिब से किया गया और ये साबिक सदर ओबामा के दौर में इनको तैनात किया गया था। और इन्होंने अपने इब्तदाई हुक्मनामा जो जिसके तहत महकमा होमलैंड सिक्योरिटी को 20 ऐसी US स्टेट्स हैं जिसमें हासिल शुदा मेडिकेटेड डाटा को इमिग्रेशन एंड कस्टम्स जो इन्फोर्समेंट है उनके जरिए डिपोर्ट करने के लिए जो इस्तेमाल किया जा रहा था, अब उनको रोक दिया है। डिपोर्ट भी नहीं वो कर सकते इस डाटा के जरिए। जाहिर है वो कहेंगे हमने कहीं और से ले लिया, वो तो चलने लग बात है। They can always come up with something else, ठीक है। जज ने जो लिखा है वो कहते हैं कि सेंटर फॉर मेडिकेयर एंड मेडिकेटेड सर्विसेज का डाटा इमिग्रेशन इन्फोर्समेंट के लिए इस्तेमाल करने से जो मेडिकेटेड के निज़ाम में वो कहते हैं वो मुतासिर होगा। वो एक बड़ा सीक्रेट निज़ाम रखा गया है। वो ये मैं पूछना भी चाह रहा था कि क्या रीजन दिए हैं जज ने उनके। जो वनरेबल सिटीजन होते हैं वो उनका डाटा होता है वहाँ पे, ठीक है, वो वहाँ पे सेल की सहूलियात फराहम करने के लिए उनको ये एक उनके लिए प्रोग्राम है, और इसके तहत उनके पास हर किसी का डाटा मौजूद होता है। बिग ब्यूटीफुल बिल आया तो बहुत सारी चीजें से वैसे ही निकल गई। उसके बाद भी कई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स मेरी नजर से गुजरे हैं कि जिनके अंदर उन्होंने कहा है कि किसी भी इमिग्रेंट को आपने कोई भी ऐसी सहूलत, कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं देनी कि जहां विफाकी हुकूमत का या किसी और का मतलब टैक्स का जो पैसा है वो उनके ऊपर ना लग रहा हो। तो लेकिन अब वो पैसा तो बचा गए, लेकिन ये डेटा तक जो एक्सेस था उससे भी हाथ धोने पड़ गए। हालांकि पहले पॉलिसी यही थी कि जो आइस की जो पॉलिसी हमेशा यही रही है कि वो इस डाटा को इमिग्रेशन के लिए सवाल है कि ये जो लोग थे जो ये तो पहले भी एलिजिबल नहीं होते थे ना, तो ये तो बेसिकली फिर उन्हीं लोगों का डाटा हासिल करने की कोशिश कर रहे थे कि जो ऑलरेडी सेटल्ड हैं, जो ऑलरेडी सारी चीजों से गुजर चुके हैं, और उसमें से उन्होंने फिर छांटी करने थे कि यार ये कैसे आए थे। एक लंबी एक्सरसाइज थी, एक मेरे ख्याल में बहुत हेक्टिक एक्सरसाइज थी, उसमें से पता नहीं क्या निकलता। लेकिन बहरहाल शायद ये खौफ और डर फैलाने का भी एक आसान तरीका है कि कोई बंदा इस तरफ को चले ही ना, ये रास्ता ही ना इख्तियार करे और वो
خود ہی جو ہے نا وہ سوچتا رہے کہ یار میں اب کیسے کروں اور کیا کروں اور کیا. اور بہرحال جی اب جب تک عدالتی کارروائی اب تک مکمل نہیں ہوتی لیکن ہاں بہرحال انہوں نے اسٹے دے دیا ہے اور ان کا کہا ہے جی ہمارا حکم جو ہے برقرار رہے گا, عدالت نے کہا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو ڈیٹا شیئرنگ کی جو پالیسی ہے وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کہ ان پلان کا, اس منصوبوں کا حصہ ہے جس کے تحت محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی کو مزید ڈیٹا فراہم کیا جا رہا ہے تاکہ وہ جتنے بھی امیگرینٹس ہیں میرے خیال میں ان کو تلاش کر کے بڑے پیمانے پر وہ انٹرنل ریونیو سروس تھا کہ ٹیکس کا ڈیٹا ان کو نہیں مل سکا تھا اور اس کے بعد اب یہ میڈیکیڈ اینڈ میڈیکیئر والوں کا ڈیٹا نہیں مل رہا ہے. تو یہ ایک سیٹ بیک ہے گورنمنٹ کے لیے کہ وہ کوشش تو کر رہے ہیں کہ ہمیں کہیں سے ایک بندہ بھی ملے تو ہم اس کو پکڑیں, اور کوئی مطلب گروپ ہاتھ میں آتا ہے, لوگ ہاتھ میں آتے ہیں اور لوگ خوف سے بھی اس طرف نہ جائیں کہ جہاں آپ اسکولوں میں, کالجز میں, چرچز میں, وہ ورک پلیسز کے اوپر ہر جگہ ریڈز ہو رہے ہیں نا. تو اب یہ ایک آسان حل تھا کہ جو لوگ ادھر خود چل کے آتے ہیں ان کو جناب ادھر سے قابو کر لیں اور لے کے نکل جائیں. اس وجہ سے جو 20 ریاستیں تھیں انہوں نے ایک مقدمہ دائر کیا تھا. ہاں یہ انٹرسٹنگ, مجھے یاد نہیں رہا کہ یہ صرف 20 کی حد تک کیوں. 20 ریاستیں گئی تھیں, انہوں نے کہا تھا یار یہ ظاہر ہے کہیں پہ جہاں پہ ٹرمپ ان کی حکومت ہے تو وہ تو اسٹیٹس ظاہر ان کے ساتھ کھڑی ہیں. ٹھیک ہے, یعنی ڈیموکریٹ اسٹیٹس بیسیکلی جو ہے وہ ان کے خلاف. 20 ریاستیں بنیادی طور پہ انہوں نے مقدمہ دائر کیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو مہم ہے یہ صرف اور صرف ٹارگٹ کرنے کا حصہ ہے, اس کا اور کوئی پرپز نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ لوگوں کا جو ذاتی ڈیٹا ہے وہ لیک کرنے کا اس کا مقصد اور کوئی ہو نہیں سکتا. تو اس لیے اب جو سی ایم ایس نے ڈی ایچ ایس کے ساتھ ایک جو نیا معاہدہ بھی کیا جس کے تحت ڈی ایچ ایس کو روزانہ کی بنیاد پر انہوں نے جو 7 کروڑ 90 لاکھ میڈیکیٹڈ اراکین کا ڈیٹا, اس میں سوشل سیکیورٹی ہے, نمبرز ہیں اور ان کے گھروں کے ایڈریسز ہیں اور دیگر جو جتنا بھی ان کا ڈیٹا ہے اس کی رسائی ان کو دی تھی. ٹھیک ہے, اور اب یہ دونوں جو معاہدے ہیں اس کے وہ اچھا مزے کی بات ہے اس ٹائم جب یہ معاہدہ ہوا تھا ان کے اس کی کوئی اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی تھی, خاموشی سے پہلے انہوں نے کر دیا تھا تاکہ اس پہ کوئی شور شرابہ نہ ہو. یہی تھا نا کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے اور آپ جا کے دبوچ لیں لوگوں کو, پکڑ لیں. جیسے کورٹ سے بھی اریسٹ ہو رہا ہے کہ کیس وڈرا ہوتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ جی ان کے حق میں فیصلہ آ گیا ہے, باہر نکلتے ہیں ان کو جناب وہ آئس والے پکڑ کے لے جاتے ہیں. تو وہ ایک پلاننگ تھی ان کی میرے خیال میں, وہ سارا معاملہ اسی طرح لے کر چلنا چاہتے تھے. تو اس میں کوئی باٹم لائن کوئی باقی کنکلوڈنگ ریمارکس اگر آپ جی اب جو ڈیپورٹیشن مہم چل رہی تھی وہ متاثر ہو سکتی ہے کیونکہ جو ایسے لوگ جو انڈاکومنٹڈ تھے, جو کسی ذریعے سے والے ویسے تو سب کے لیے وہ ایلیجیبل بھی نہیں تھے, ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی اگر وہ لے رہے تھے تو ظاہر ہے لے تو نہیں رہے ہوں گے, لیکن انہوں نے فی الحال اس دروازے کو اور مکمل طور پہ بند کر دیا تھا. جب تک یہ عدالت میں معاملہ ہے تب تک ان کا جو معاملہ ہے وہ رک گیا ہے, تو ڈپورٹ نہیں کر سکیں گے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ. اور یہ ریڈز بھی نہیں ہوں گے شاید اسپتالوں میں یا اس طرح کی جو چیزیں وہ پہلے کوشش کر رہے تھے, کیونکہ گزشتہ دنوں میں دیکھ رہا تھا بہت ساری جو ہے وہ جگہوں پر ہاسپٹلز میں لڑائی بھی ہوئی ہے اور وہ اس طرح کے ہوئے تھے معاملات کہ آپ کیوں آئے ہیں, کیسے آئے ہیں, کیوں مطلب یہاں سے ڈیٹا حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو آئی تھنک وہ جو ایک معاملہ تھا شاید اس کو مکمل طور پر بریک لگ گئی ہے, لیکن پھر بھی آبویسلی گورنمنٹ ہے وہ کہیں اور سے کوئی رستہ ڈھونڈیں گے, کوئی اور معاملہ نکال لیں گے. ان کے پاس 1001 رستے, ایک بند ہوتا ہے تو دوسرا کھل جاتا ہے, دوسرا بند ہوتا ہے تو تیسرا کھول دیتے ہیں. لیکن بہرحال امیگرینٹس کے لیے تو ویسے بھی کوئی میرے خیال میں ابھی اسپیس نہیں ہے, لیکن یہ اسپیس جو پہلے سے بند تھی اس میں تھوڑا سا ریلیف اس حد تک آیا ہے کہ اب کم سے کم وہ اسپتالوں میں اگر ایمرجنسی میں چلے ہی جاتے ہیں, کہیں کوئی خدا نخواستہ ایسا معاملہ ہو جاتا ہے تو ایٹ لیسٹ وہ وہاں سے گرفتار نہیں ہوں گے اور وہاں سے ان کو ڈپورٹیشن کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. تو یہ تھوڑا سا ایک پازیٹیو ایسپیکٹ ہے اس کا. باقی چیزیں آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی ہیں کہ کیا چیزیں ہوئی ہیں کورٹ کے بعد اور کورٹ کے اندر. تو آج کے ویلاگ کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد. اللہ حافظ.